औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आप पूरा हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोर तो सच्चाई, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाले ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी मैं बात कर रही थी ये जो भरवा करेले बनाए गए या वो सालन बनाया गया, फिर जो मेरा लोग आज वापस ले आए और आपदा बाजी भी इधर थी। तो मुझे लगता है कबीर फिर आपदा नहीं, उसके बेटों का तो नाम मुझे लगता है नुमान, उस्मान और एक पता नहीं क्या उस बेटे का क्या नाम है, क्योंकि वो जो है ना समीर और कबीर शायद बेटे हैं ताहिरा आपी के, है ना। तो वो तो चली गई हैं। तो फिर ये बाजी अभी इनकी इधर थी जहाँ डबल डबल खाने बने हैं। तो ये यही मुझे लगता है उसको लेके आए थे और यही छोड़ने गए। मैंने सुबह फियाज की बीवी को देखा, उसका शोहर आ गया था ना इसीलिए। किसका? ताहिरा का। ताहिरा तो मुझे लगता है ताहिरा का नहीं, मुझे पता कौन छोड़ के आया है। ताहिरा भी चली गई हुई है, उसका वो शोहर तो कब की आया। चली हाँ गई जी। थी ना, तो उसने तो फिर अपने शोहर के साथ जाके वीडियो लगाई ना। मैं आपदा की बात कर रही हूँ ना। तो आपदा का मियाँ नहीं आया हुआ था। जिस तरह ये मैं सुबह देख रही थी ना, जहाँ मेरा तैयार हो रही है, कह रही है हम लोग जा रहे हैं, बिस्तर वगैरह लपेट रही है और नाश्ता इन्होंने किया है, जहाँ चाय और वो बिस्किट वगैरह खा रहे थे ना। उसके बाद फिर काम शाम किया इन्होंने, जहाँ जहाँ आपने देखा नाश्ता कर रही थी, ये बना रही थी नाश्ता और साथ ही मैं सबको नाश्ता करवा के तो फिर अब्बास भी आया जब दूध का ना अपनी बेटे को उठाया साथ में ना, दूध की पतीली भरी माशाल्लाह लेके आया। तो फिर उसको भी बिठा के उन्होंने ना करेला और पराठे तो नहीं ये बनाते, ये सादी रोटियां बना के ना तो उसके ऊपर ये लगाते जाते हैं घी और ये वो रोटियां बनाते हैं। साथ में फिर इन्होंने देसी घी से भी चोपड़नी होती है ना, है ना। हाँ जी। तो वहाँ फिर ये तैयारी फिर किया। इनमें तो से कुछ तो देसी घी के ऊपर शक्कर रख के खा लेते, मतलब पराठे के ऊपर। मैं कहती हूँ ये डालडा फिर ना लगाया करे, सादी रोटियां बनाए और आराम से या मक्खन या देसी घी लगा ले तो वो जैसे वो मजदूर फैमिली वाले लगाते हैं। हाँ वो ज्यादा वो सादी रोटियां बना के ऊपर देसी घी या मक्खन के साथ लगा के ना। हाँ जी। वो कहते हैं डबल घी हो जाए ना तो ये नुकसान देता है, लेकिन ये इस तरह बनाते हैं। फिर उसके बाद ये हुआ कि ये ना सारे मुझे लगता है गाड़ी में गए हैं। तो मैंने ना देखा तो मुझे ना अजीब सा बेड लगा। मैंने कहा ये ना तो महविश का बेड है, ना ये आसिया का बेड है और ना ही ये समाविया का, उसका बिल्कुल चेंज है। तो ये किसका बेड हो सकता है? फिर मैंने गौर किया, जब मैंने उसकी सेटिंग देखी तो मैंने कहा अच्छा ये मुझे लगता है अब्दा बाजी उसको ये छोड़ने आए हैं, क्योंकि ये अभी शायद वो प्याज वीडियो लगाएगा जहाँ ये तैयार होकर निकले ना, वहाँ बैठ के फिर ये बातें शातें कर रहे हैं। फिर उनका किचन दिखाया तो उन्होंने बताया इनके लिए चाय शाय बनाई होगी, तो वो तो मियाँ बीवी वहाँ रह गए। तो ये आगे फिर दोनों आए हैं मियाँ बीवी इधर बाइक पे। मैंने कहा अच्छा, फिर वो तो रास्ते में छोड़ के ना उनको उधर से चले गए। तो ये दोनों इधर आई जहाँ वो खजूरें दिखा रही है और कह रही है ए खजूरा ने तो मैं ना हूँ चली हाँ उन्होंने दिखाने वास्ते उधर। तो मैं बातें मैंने ना बड़ी नोट की हैं, वो भी मैं इंशाल्लाह ताला आपके साथ करती हूँ। जब वो दूध लेके आया तो कितनी हमारा खुश हुई है और उस दिन स्मेरा कितनी खुश हुई थी। तो जरा मैं खजूरों की बात कर लूँ कि इन्होंने वीडियो देखी तो कहती है नहीं खजूरा तो उन्होंने नहीं तोड़ियाँ, ये तो कहते थे खजूरा तोड़ियाँ नहीं, उन्होंने ना मनवर भी ने ना सैट की ने खजूरा जड़ियाँ पक्कियाँ ला लिया ने, तो बाकी दियाँ ना क्योंकि उसको जो है ना मनवर वीर उसको मुझे लगता है ज़्यादा शौक भी है, उसको पसंद भी है ये सारी चीज़ें। जिस तरह इस बार मैंगो से भी उन्होंने अर्निंग की है और खजूरें भी जितनी इतनी बंदा खा तो नहीं ना सकता, यही है बंदा को थोड़े बहुत बहन भाइयों को गिफ्ट देता, बाकी मुझे लगता है वो बेचेंगे। जिस तरह ये आजकल कच्ची खजूरें डोके होते हैं वो भी बिकते हैं। जो दिन प्याज कह रहा था ना वो डोके जो कहते हैं, तो मैं नहीं लेके आई है। ये कह रही थी मैं उसके फ्याज भाई ने ताजी सानू सुलह ही नहीं मारी थी, कहता वो मैं तुम लोग कहते तो मैं कुछ खिला देता, तुमने नहीं कहा तो वो डोके पड़े थे तो इसलिए मैंने फिर कुछ लेके नहीं दिया। तो वो सारी वीडियो बना के ना तो दिखा रही थी। तो मैंने कहा अच्छा ये आ गई है घर, कह रही थी हम बड़े थके हुए आए। तो उधर बैठ के ये बातें कर रही है, कह रही है जी उतों के समोसे बड़े ही मज़ेदार, बड़े बड़े समोसे तो मज़ेदार भी बड़े होंगे हैं, तो कभी उतों के भी खा के देखना। मतलब अक्सर ये बाजों के साथ भी जाती है तो वहाँ से भी ये बिरयानी और समोसे वगैरह लेके जाती है। फिर अली भी तो जब भी आता है ना, जब ये इकट्ठे आते हैं तो ये फिर कभी इधर से जाती है या उधर से आती है, तो फिर इसलिए इसको ना पता है कि कहाँ से कौन सी चीज़ अच्छी मिलती है। अब बात करते हैं जब वो दूध लेके आए ना तो इतना खुश हो रही है, इतना खुश हो के ना तारीफ़ें कर रही है कि माँ बाप ये होते हैं, माँ बाप वो होते हैं, कि ज़ाहिर है जी उनका बेटा है। जब वो देखे ना उसके अब घर का दूध है, इनका दूध नहीं है, तो फिर देखे ना
وہ جب لے کے آیا تو اس دن اتنی تعریفیں کر رہی تھی سمیرا جا خود اس نے دودھ پیا بھی اور کہہ رہی ہے کہ سانوں تو اتنے مل بھی نہیں وکدا تے مینوں بڑا ہی اچھا لگدا وا کہ اتنے نا ایک گھر 'چ نہیں ہوندا تے دوسرا دیندے تے نہ ادا کدی بھی نہیں ہویا. میں بتاتی ہوں کہ وہ جو امید ہے نا اس کی ماں نے بتایا تھا کہ وہ کس طرح مکھن کے لیے ترستا ہے. اور وہ کہتا تھا جب ان دونوں گھروں کو جو ہے مہوش کو اور اس کو دیکھتا تھا نا دادی کے گھر مکھن, تو وہ پھر ماں کو کہتا تھا کہ چل 1 کلو تو دودھ لے کے نا تو لسی بنا لیا کر, تو اس میں سے نا مکھن نکالا کر. کہ مجھے بڑا شوق ہے کیونکہ یہ خود اپنے ایکسپوز کرتی ہیں رشتوں کو, تو اس وجہ سے پھر دوسروں کو پتہ چلتا. نہیں تو یہ چپکے سے آ کے یہ بھی کہہ سکتی تھی کہ مہوش تو میرے بیٹے نو نا دیا کر. مکھن انہیں پسند ہے یا دادی کو بھی کہتی, تو دادی کو چاہیے تھا دادی دے دیتی, یا ویسے ان کو دینا چاہیے تھا. اگر وہ نہیں دے رہی تھی تو یہ خود کہتی کہ نا میرے بیٹے کو دیا کریں بھائی, وہ ایک ہی ہے تو آپ لوگ کہتے ہیں. لیکن اس نے نا ویڈیو میں آ کے بتایا تو پھر ہمیں بھی پتہ چل گیا, دیکھنے والوں کو بھی پتہ چل جاتا. تو آج ہم دودھ لے کے آئے, اتنی تعریفیں ہو رہی ہے نا. بالکل ماں باپ کا حق ہے اولاد پہ, اور اولاد کا فرض ہے اگر ان کے پاس وہ چیز ہے تو وہ دے. تو میں سوچ رہی تھی کہ ادھر 3 بیٹے بیٹھے ہوئے ہیں کریں بات, اور وہ ماں اور بہن کی وہ بیچاری اکیلی بیٹھی ہوئی ہیں, وہ صرف فرد ہے اس کا دلاور سے. تو اب یہ ہے کہ ادھر بھی تیاریاں شروع ہو رہی ہیں, مجھے لگتا ہے وہ بھی آنے والے ہیں. تو اب پہلے تو بتا رہے تھے کہ اس کی بچے کی طبیعت بڑی خراب تھی, اللہ تعالیٰ سے تندرستی والے دن کی دے. لیکن صحیح کرتے ہیں کہ وہ مطلب جب موسم چینج ہوتا ہے نا تب وہ آتے ہیں. ہاں گرمی, پچھلی بار بھی وہ گرمیوں میں ہی آئے تھے. گرمیوں میں نہیں تھے آئے, ہاں سردیوں میں آئے تھے. یاد نہیں جب وہ بیچارہ ہاں بیمار ہوا تھا, اس کو نا بہت سردی ہو گئی تھی, نمونیا ہو گیا تھا. سردیوں میں آئے تھے. لیکن اس ٹائم تو آپ کو پتا ہے نا ابھی بہت گرمی ہے. اگر وہ ٹھنڈے علاقے تو پھر ان کے لیے تو بڑے مسئلے مسائل ہو جائیں گے. چلے جی اب ان کو یہ جو بھاگ کے ادھر جاتے ہیں نا, اب ان کا وہ تھوڑا کشت ختم ہو جائے گا. پھر یہ ہوگا یہ اماں باجوں کا بیچاری کا گھر ہوگا, اور یہ سارے تینوں ہوں گے. نہیں وہ جو منور ویر ہے نا وہ نہیں اتنا جاتا, یہ اسلم ویر اور یہ جو ہے نا میرا, یہ زیادہ سے زیادہ جا کے ادھر ویڈیو بناتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے اگر کہہ رہے تھے نا وہ پریگننٹ ہے, اللہ تعالیٰ نے شاید کرم نوازی کی ہو تو آگے اللہ تعالیٰ نے ادھر بچہ بھی دے دیا ہوا. ابھی تک وہ آئیں گے تو پتہ چلے گا نا کیا ہے تو کیا نہیں ہے. تو باقی جی مجھے اتنا اچھا لگتا ہے نا کہ جب کسی بھی بہن کے بھائی کرتے ہیں نا ماں باپ کے لیے, تو یہی چیز ہے کہ مطلب کہ سمیرا کو اگر دیکھا جائے تو اس کا بھی کبھی آپ کو کوئی سسرال والا نظر نہیں آئے گا, کبھی آیا ہی نہیں تھا. صرف چچی جان اور چچا جان, وہ بھی ماشاءاللہ سے UK کے رہنے والے امیر ترین لوگ جنہوں نے لہریں بہریں کروا دی. اس کے علاوہ آپ کو کبھی نہیں نظر آئے گا. تو آبدہ کو تو ہم بات ہی نہیں نہ کرتے, کیونکہ آبدہ کے جو وہ تو آتی ہی نہیں ہے نا سامنے, نہ اس کا میاں نہ وہ بچے اس کے. اور وہ بھی کہتے ہیں کافی ٹائم وہ ویسے سسرال میں رہی, اب الگ ہوئی ہے. اب الگ ہوئی ہے. تو بات یہ ہے کہ طاہرہ آپی ہے, وہ بھی اپنے سسرال کو نہیں دکھاتی, وہ بھی بس اپنا اور اپنے بچوں کا ہی دکھاتی ہے. یہ سمیرا ہے اس کا کبھی, اور حمیرہ کا دیکھ لے کہ یہ بھی کتنا وہ جو ہے ان کی ساس بیچاری یا نند وہ کتنا قواتی ہے. حالانکہ دیکھا جائے تو وہ بھی سکھی سکون سے ہیں اپنے گھر میں, لیکن یہ ہے کہ جس ایج میں وہ ہیں نا اس ایج میں گھر سے اتنی دور رہنا یہ مشکل ہے نا. اگر پاس جس طرح منور ویر کا ہو نا وہ بھی صحیح ہے, یا اسلم ویر کا ہو وہ بھی صحیح ہے. تو ان کا بھی میں صبح دیکھ رہی تھی کہ وہ جو نئے کچن میں کھانا بنا رہے تھے, باہر ہی انہوں نے بھی وہ ایک مٹی کا نا چولہا رکھ کے تو وہ میاں بھی کھانا بنا رہے تھے. میں نے کہا بس دیکھ لینا, ریسو ریسی ہے کہ ہر بندے کو پتہ ہے نا گاؤں میں رہ کے کچن جو مٹی والے نا وہ زیادہ پسند ہے لوگوں کو. میں نے کہا چلے جی اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں اضافے فرمائے. تو ادھر بات وہی آ جاتی ہے کہ حمیرہ کو بہت اچھا لگتا ہے کہ تینوں بھائی جو ہیں امی کے آگے پیچھے, جب طبیعت خراب ہوتی ہے تو سارا ٹبر, تو ادھر صرف ویڈیو کے لیے جانا ہوتا ہے, ویڈیو کے لیے سارا کچھ کرنا ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو باقی ہر بندے کی اپنی مرضی, اگر اچھا دکھائیں گے تو اچھا لوگ ان کو اپریشیٹ کریں گے, اگر نہیں دکھائیں گے تو پھر ان کو کیا اپریشیٹ کسی نے کرنا ہے. ہر کام وہی دیکھے, کوئی ماں اپنے بچے کا منہ دھلاتی ہے نا تو شابش دنیا کی لیتی ہے, اپنے بچوں کو صاف ستھرا رکھتی ہے شابش دنیا کی لیتی ہے, اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرتی ہے تو دنیا شابش دیتی ہے اور کہتی ہے کہ دیکھ لے انہوں نے کیا اپنے بچوں کی تربیت کی ہے, اچھا لگا. تو بات اگر ہم اپنے بچے کی تربیت اچھی نہیں نہ کرتے تو کوئی رشتہ دار بلانا چھوڑ دیتے ہیں, غیروں کو تو چھوڑ ہی دینا ہے. وہ صرف اپنے والدین کے لیے ہوتی ہے کہ وہ والدین کو بھی بعد میں ایک سائڈ لگا دیتے ہیں کہ تسی کون ہو جی, چلو ادھر جاؤ. تو وہ ساری چیزیں. اور جو کہہ رہے تھے جی, کسی نے کمنٹ کیا تھا کہ آپ کو مہوش سے بہت ہی تکلیف ہے. ہمیں مہوش سے کوئی تکلیف نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ مہوش سے ہمیں کیا تکلیف ہے, اور یا اب ہمیں مہوش کے ساتھ کیا تکلیف نہیں اور ہم خوش ہو رہے ہیں, ایسی بات ہے. تو بس یہ ہے کہ
हर बंदे का दिल करता है हम अपनी माओ के घरों में जाएं, अच्छा लगे, बिल्कुल। भाई भी हमारी खिदमतें करे और इनके देख लेना जो भी हैं माड़े हैं, इनसे अगर देखा जाए तो सारी बहनों से ही माड़े हैं। अब्बास तो चले देखे ना, जो है अभी सारी ज़िंदगी के बाद अब उसने बेचारे ने घर बनवाया है, आसिया के मियाँ ने, हाँ जी, जावेद ने, और वो भी बराबर पे सबको खाना बहनों को खिला रहा होता है, सबके लिए वो भी उतना ही कर रहा होता है जितना फ़याद का ये है कि फ़याद के चैनल डबल हो गए हैं और बाबा और माँ का भी सारा कुछ अभी उसके पास ही है। हाँ जी। और अब्बास जो है वैसे थोड़ा इनसे स्ट्रॉन्ग है, तो इसलिए फिर ऐसा होना चाहिए ना समझे कि अब्बास बेटे अपनी को- मेहनत लगा के इनसे स्ट्रॉन्ग है। हाँ, तो वो इंशाल्लाह ताला अब्बास और मैं और उस्मान की करेंगे बात, दूसरे चैनल पे मिलते हैं। जिन्ना तुम्हें अपना टेरो टेर ख्याल रखिएगा दुआ में, आप हमें भी याद, आप हमारी दुआ में, रब तुम्हारे साथ होते हैं।